अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को टू डू लिस्ट दोबारा बनवाने वाली हूँ। तो आप लोग बोलेंगे ये तो मैं शॉर्ट में बता ही चुकी हूँ, लेकिन टू डू लिस्ट जो है 2 से 3 तरह तरीके से बनती है। टू डू लिस्ट थोड़ी-सी डिफरेंट है, वो मैं आपको बताती हूँ कैसे। आपके साथ ऐसा कभी हुआ है कि दिन शुरू होता है और आपके सर पे इतने सारे कामों का बोझ होता है, समझ ही नहीं आता कहाँ से शुरू करें? घर के काम भी हैं, ऑफ़िस की टेंशन भी है, कोई पेंडिंग बिल है या फिर कोई काम ऐसा जो बहुत दिनों से अटका हुआ है और सॉल्व नहीं हो रहा है। हम रोज़ इन कामों के बारे में सोच-सोच कर परेशान होते रहते हैं, स्ट्रेस लेते रहते हैं, है ना? लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि एक ऐसा तरीका भी है जिससे आपकी मुश्किल से मुश्किल काम खुद ब खुद अल्लाह ताला के हुक्म से आसान होना शुरू हो? वो काम देखते हैं जो आपके बस से बिल्कुल बाहर हो चुका है, ठीक है? तो आप उसे अल्लाह ताला के सरेंडर कर देते हैं, अल्लाह ताला को लिख के बताते हैं, अल्लाह ताला के हाथ कर देते हैं। परेशान होना छोड़ देते हैं, शुक्राना अदा करना शुरू कर देते हैं, तो चीज़ें अपने आप होने लग जाती हैं। तो हम कैसे करेंगे टू डू लिस्ट? टू डू लिस्ट कैसे करेंगे हम लोग? इसके अंदर क्या होगा, कोई पुरानी प्रॉपर्टी, ठीक है? आज की टू डू लिस्ट मैंने आपसे कहा कि थोड़ी डिफरेंट है, तो आप गौर से देखिएगा। कोई पुरानी प्रॉपर्टी, घर जो बिक नहीं रहा या किराए पर नहीं जा रहा, ठीक है? कोई ऐसा रिश्ता जिसमें मिसअंडरस्टैंडिंग चल रही है, जो मुझे इतने मैसेजेस आते हैं लोगों के और घर के भी बहुत ज़्यादा मैसेजेस आ रहे हैं, प्रॉपर्टी सेल करना चाह रहे हैं, तो वो नहीं हो रहा है। कोई कोई काम पेंडिंग है, कोई ऑफिस का पेपर वर्क है, कोई लीगल इश्यूज़ हैं, ठीक है? या कोई भी ऐसा डेली टास्क जिसे सोचकर आप घबराना शुरू हो जाते हैं, ठीक है? कोई अच्छा डॉक्टर नहीं मिल रहा है आपको, कोई डेंटिस्ट नहीं मिल रहा है, कि क्लाइंट नहीं आ रहे हैं, कि जॉब नहीं लग रही, इंटरव्यू अच्छा नहीं हो रहा, तो टू डू लिस्ट आज उनके लिए है। आज की टू डू लिस्ट थोड़ी डिफरेंट है, इसमें आप बहुत बड़ा-बड़ा नहीं लिखेंगे, मतलब हम छोटे से स्टार्ट करेंगे। और हमने लिखना कैसे होगा? अब हम लिखेंगे जैसे हमने ड्रीम बनाए थे, उसी स्टाइल में लिखा जाएगा। मैं चाहती हूँ मेरे प्यारे अल्लाह, मेरा घर 1 करोड़ का सेल हो जाए। अब जो भी आप लोगों की प्राइस हो, आप उस हिसाब से लिख सकते हैं, 1 करोड़ का सेल हो जाए। और बहुत आसानी से सारे मामलात हो जाएं, ठीक है? अब नंबर 2 है, इसमें खाली हम लोग वो चीज़ें लिखेंगे जो काफ़ी टाइम से आपकी नहीं हो रही हैं। मैं आप लोगों को बार-बार बता रही हूँ, आज की टू डू लिस्ट थोड़ी चेंज है। अब आपको अपने घर की मेड ढूँढनी है, ठीक है? कोई आपको अच्छे से नहीं मिल पा रही है, काम वाली नहीं मिल पा रही है, तो आप उसको लिखेंगे, मैं चाहती हूँ मेरे प्यारे अल्लाह, मेरे घर के लिए बहुत सिंसियर और प्यार करने वाली, भरोसे वाली, खुशी-खुशी सारे काम करने वाली मुझे मिल जाए। आप यकीन करिए कि ये जो टू डू लिस्ट उन्होंने बनाई थी, उनको इतनी अच्छी मेड मिली है ना कि वो पूरा घर उसके हवाले करके चली जाती हैं। वो इतनी सिंसियर, इतनी, क्योंकि उन्होंने ये टू डू लिस्ट बनाई थी, ये इतनी रिमार्केबल है। ये दूसरे तरीके वाली जो मैं आपको बता रही हूँ, ये दूसरे तरीके से है। अब हम लिखेंगे, मैं चाहती हूँ मेरे प्यारे अल्लाह, मेरी गोल्ड की रिंग मिल जाए। अच्छा, इसमें आप ये भी लिख सकते हैं, आपकी कोई चीज़ खो गई है ना, मिल जाए। जैसे आपकी कोई चीज़ खो गई है, तो वो चीज़ भी आप लिख सकते हैं,
کافی ٹائم سے آپ کو کوئی چیز نہیں مل رہی ہے، اس ٹو ڈو لسٹ میں آپ وہ بھی لکھ سکتے ہیں، یہ بھی بہت زبردست ہے۔ میں چاہتی ہوں میرا وزن 60 kg ہو جائے، وزن کم ہو جائے، اس طرح کی چیزیں، ٹھیک ہے۔ نمبر 5، میں چاہتی ہوں میرے ہسبینڈ کے ساتھ اچھا ٹائم گزار پاؤں۔ اب کافی ٹائم سے آپ جو ہے نا، جیسے اب میں آپ کو ایک اور چیز بتاتی ہوں اس کے اندر، اب کافی ٹائم سے کیا ہوتا ہے کہ آپ جو ہے چاہ رہے ہیں کہ میرے ہسبینڈ مجھے ٹائم دیں، یا میں اپنی فیملی کو ٹائم دوں، یا آپ کسی چیز کے لیے ٹائم نہیں نکال پا رہے ہیں، وہ بھی آپ لکھیں گے کہ جیسے میں چاہ رہی ہوں کہ میں لکھ پاؤں، میں شکرانہ لکھ پاؤں۔ اگر کافی لوگ مجھے دکھ رہے ہیں کہ ہم نہیں لکھ پا رہے تو آپ لکھیں میں چاہتی ہوں اللہ تعالیٰ، میں چاہتی ہوں کہ میں شکرانے کا ٹائم لکھ پاؤں، میں چاہتی ہوں میں شکرانہ لکھ پاؤں، مجھے ٹائم مل جائے، ٹھیک ہے۔ نمبر 7، اس ٹو ڈو لسٹ میں آپ نے جو کام آپ کے اٹکے بنا، ابھی تک تو آپ وہ کر رہے تھے کلائنٹس وغیرہ آ جائیں اس طرح کا کہ انشاءاللہ آج میرے کلائنٹس آ جائیں گے، یہ اس پہ بھی بہت بہترین رزلٹ آ رہے ہیں۔ اور یہ والی جو ٹو ڈو لسٹ ہے، اس میں آپ نے اپنے رکے ہوئے کام، جو بل آپ نے ادا کرنا ہے، وہ اس طرح کا کر کے میں چاہتی ہوں کر کے آپ لکھیں گے۔ اس کے اندر کھوئی ہوئی چیز بھی آ جائے گی، گھر سیل نہیں ہو رہا وہ بھی آ جائے گا، جاب نہیں لگ رہی وہ بھی آ جائے گی، کام والی ماسی چاہیے وہ بھی آ جائے گی، اور آپ کو کوئی اچھا ڈاکٹر نہیں مل رہا ہے، ابھی تک آپ کو کوئی ٹریٹمنٹ صحیح نہیں اسٹارٹ ہوا ہے، تو وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں میں چاہتی ہوں مجھے کوئی اچھا ڈاکٹر مل جائے جو میری اچھے سے ٹریٹمنٹ مجھے دے، اور جتنے پرائز میں آپ چاہتے ہیں وہ آپ لکھیں گے۔ اس طرح کرتے کرتے ٹو ڈو لسٹ آپ نے 10 پوائنٹس بنا لینے ہیں۔ آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گیا، بہت آسان ہے یہ والا۔ اس میں وانٹ آئے گا، مطلب میں چاہتی ہوں۔ پہلے ہم کیا کر رہے تھے کہ یہ کام ہو جائے گا انشاءاللہ، ہم پہلے ایسے ہی کر رہے تھے۔ بن چکی ہے ٹو ڈو لسٹ آپ کی جو آپ چاہتے تھے، ٹھیک ہے۔ یہ ٹو ڈو لسٹ بننے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ایک ایک لسٹ کو نا آپ نے فیل کرنا ہے کہ جیسے آپ کا وہ کام ہو رہا ہے، اور دل میں آپ نے شکر گزاری میں ہی رہنا ہے کہ وہ شکر گزار ہوں اللہ تعالیٰ کہ آپ ہی میرا کام کروا دیں گے۔ تو آپ کو دل میں شکر گزاری رکھنی ہے اور اس کو فیل کرنا ہے کہ ایسے ذرائع آپ کے لیے بن رہے ہیں، کوئی پراپرٹی آپ کے لیے خریدنے آ رہا ہے، ایسا بندہ آ رہا ہے جو آپ کی پراپرٹی خریدنا چاہتا ہے، آپ کو آپ کے منہ مانگے دام دینا چاہتا ہے، اس کو فیل کرنا ہے۔ ہر لسٹ کو آپ نے فیل کرنا ہے، یہ اس کا مین کی ہے ٹو ڈو لسٹ کی، یہ بارے نا آپ نے آنکھیں بند کر کے ہر ایک کو فیل کرنا ہے۔ اور یہ جو ٹو ڈو لسٹ آپ نے بنائی ہے نا، یہ ایک دفعہ بنا کے آپ نے چھوڑ دینا ہے، اس کو ڈیلی نہیں بنانا ہے۔ وہ والی جو ٹو ڈو لسٹ تھی اس کو آپ نے ڈیلی بنانا تھا، اس کو آپ نے ڈیلی نہیں بنانا ہے، خالی اس کو فیل کرنا ہے کہ آپ کا یہ کام ہو رہا ہے، بس آپ کو ڈیلی فیل کرنا ہے جب تک آپ کا یہ کام نہیں ہو جاتا۔ انشاءاللہ بہت جلدی اس کے رزلٹ آتے ہیں اس کے بھی، تو آپ نے اس کو فیل کرنا ہے، اس کو لیٹ گو کر دینا ہے، سرنڈر کر دینا ہے، ٹوٹل اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، میں ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔